नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रिवायत की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा मुहाजिरीन को मुखातिब करते हुए फ़रमाया कि 5 बुराइयां ऐसी हैं कि अगर तुम इनमें मुब्तला हुए या तुम्हारे अंदर ये घुस आईं तो बहुत बुरा होगा। मैं अल्लाह से पनाह मांगता हूँ कि ये बुराइयां तुम्हारे अंदर पैदा हों। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में फ़रमाया, पहली बुराई जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी वो ज़ना है। और इसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि अगर किसी ग्रोह में ये एलानियाँ होने लगे तो उन्हें ऐसी ऐसी बीमारियां लाहक होंगी जो इनसे पहले लोगों में नहीं थीं। और दूसरी बात जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाई वो नाप तोल में कमी के हवाले से फ़रमाया कि बुराई किसी कौम में पैदा हो जाए तो अल्लाह ताला उन पर कहत और खुश्क साली मुसल्लत कर देता है और वो कौम ज़ालिम इक़्तिदार के जुल्म का निशाना बनती है। और तीसरी बुराई ज़कात ना देना है। फ़रमाया कि ये ख़राबी जिन लोगों में पैदा होती है तो उन पर आसमान से पानी बरसना रुक जाता है और अगर इस इलाके में जानवर और परिंदे वगैरह ना हों तो ज़रा भी बारिश ना हो। और चौथी बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाई हुई है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल से गद्दारी और अहद शिकनी वो बीमारी है जिससे अल्लाह के रसूल ने पनाह मांगी कि फ़रमाया कि ये ख़राबी जब रूनुमा होती है तो अल्लाह उन पर गैर मुस्लिम दुश्मन को मुसल्लत कर देता है जो उनकी बहुत सारी चीज़ें छीन लेता है। और पांचवी चीज़ वो ये कि अगर मुसलमान हुक्मरान खुदा की अल्लाह की किताब के मुताबिक हुकूमत ना करें तो अल्लाह ताला मुस्लिम मुआशरे में फूट डाल देता है और वो आपस में कुछ तो खून करने लग जाते हैं। ये वो 5 बुराइयां हैं जिनसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी। इसमें सबसे पहली बुराई जिसकी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिससे पनाह मांगी वो ज़ना का मामला है। और ये काम ऐसी बड़ी बुराई है कि जिसके लिए इस्लाम ने बहुत सख्त सज़ाएँ जो हैं वो मुतय्यन की हैं। और ये हकीकत है कि जिस माशरे में ये चीज़ें आम होने लगें वो माशरा ना सिर्फ इखलाकी तौर पे तबाह व बर्बाद हो जाता है बल्कि उस माशरे में नित नई बीमारियां जो है पैदा होने लगती हैं। जैसे हम देख रहे हैं कि एक बीमारी का इलाज इंसान ढूंढता है तो एक नई बीमारी जो है वो वजूद में आ जाती है और अभी वो उसका इलाज ढूंढ रहा होता है तो एक नई बीमारी तो गोया उसके नतीजे में ख़राबियाँ बढ़ती चली जाती हैं, लोगों में बीमारियों में इजाफ़ा होता चला जाता है और मुआशरा ना सिर्फ इखलाकी तौर पे तो तबाह बर्बाद हो जाता है बल्कि जिस्मानी तौर पे भी उसका नुकसान लोगों के सामने आता है। दूसरी चीज़ नाप तोल में कमी है जिसके बारे में अल्लाह का हुक्म है व अकीमुल वज़न बिलक़िस्त वला तुख़्सिरुल मीज़ान। वज़न को जो है वो कायम करो, पूरा दो और मीज़ान में कमी मत करो। ये अल्लाह पाक का वादे हुक्म है। और अल्लाह का ये भी हुक्म कि वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन्नासि यस्तौफ़ून व इज़ा कालूहुम व वज़नहुम युख़्सिरून कि वैल है, तबाही है उन लोगों के लिए जो तत्फ़ीफ़ करते हैं। जब लेने का मामला आता है तो पूरा बराबर सराबर करके लेते हैं, लेकिन जब देने का मामला आता है तो उसमें नाप और तोल में और वज़न और पैमाइश में कमी करते हैं। तो उनके लिए अल्लाह ताला ने वैल की खुशखबरी सुनाई कि उनका अंजाम इस सूरत में होगा कि वैल जिसके बारे में कहा गया कि जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़े का नाम वैल है या दूसरे मानों में कि ये तबाही है उन लोगों के लिए जो ऐसा करने वाले हैं। और इसका नतीजा जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुश्क साली की सूरत में इसी दुनिया के अंदर उसका नतीजा इंसानों के सामने आता है, कहत की सूरत में लोगों को उसका सामना करना पड़ता है और ज़ालिम इक़्तिदार उनके ऊपर मुसल्लत हो जाता है। तो इस लिहाज से बहुत बड़ी वो ख़राबी है जिससे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी। और तीसरी चीज़ वो ज़कात की अदम अदायगी है। ज़कात अल्लाह का हुक्म है। कुरान पाक में कम अज़ कम 82 मकामात पे इसका ताकीदी हुक्म आया है और तकरीबन 32 मकामात पर नमाज और ज़कात का इकट्ठे हुक्म आया है।
تو گویا اللہ پاک کی طرف سے انتہائی اہم معاملہ ہے کہ جس کا حکم مومنوں کو دیا گیا ہے، تاکہ معاشرے میں وہ لوگ جو کہ ضرورت مند ہیں، جن کے بارے میں اللہ پاک نے جن کی تفصیل بھی بتا دی ہے کہ انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل، تو گویا اس کے 8 ہیڈز کی تفصیل بھی قرآن پاک نے دے دی ہے۔ تو یہ ان کا حق بنتا ہے اور اس کی ادائیگی ایک بندہ مومن پہ لازم ہے، اور اگر اس کے اوپر عمل نہیں کیا جاتا تو اس کے نتیجے میں اللہ پاک نے فرمایا کہ آسمانوں سے پانی کا برسنا رک جاتا ہے، لیکن اللہ پاک صرف ان پرندوں کی وجہ سے اور جانوروں کی وجہ سے جو اس علاقے کے اندر موجود ہوتے ہیں بارش برسا دیتے ہیں، ورنہ یہ جانور اور پرندے نہ ہوں تو بارش بالکل رک جائے۔ تو اس لحاظ سے یہ بہت بڑی خرابی ہے اگر معاشرے کے اندر پیدا ہو جائے، اور جو لوگ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے ان کو اس بارے میں سوچنا چاہیے اور اس کی فکر کرنی چاہیے۔ اور چوتھی چیز اللہ اور اللہ کے رسول سے غداری اور بد عہدی اور عہد شکنی ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جو ہے معاملہ جو ہے وہ ہم نے کیا، ہم ایمان والے بنے، ہم نے اللہ سے عہد کیا، اب اس عہد کی پابندی ہم سب کے اوپر لازم ہے کہ اللہ کے احکام کے اوپر عمل کریں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی ہدایات کو اپنی زندگی میں مشعل راہ بنائیں۔ جب ہم ان سے دور ہٹتے ہیں تو اس کے نتیجے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق پھر غیر مسلم دشمن ان کے اوپر مسلط ہو جاتے ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ براہ راست تو وہ نظر نہیں آتے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اکثر مسلم ممالک کے اوپر غیر مسلموں کی بالواسطہ طور پہ حکمرانی جو ہے وہ جاری و ساری ہے، اور مسلمان حکمران ان کے حکموں کے پابند ہیں، اور اس طرح سے ان کا تسلط مسلمان ملکوں کے اوپر جاری ہے۔ تو اس کیفیت سے بچنا بھی ہر صورت میں ضروری ہے۔ اور آخری بات کہ اگر حکمران اللہ کے دیے ہوئے قانون کے مطابق عمل نہیں کریں گے، جس کے بارے میں قرآن نے فرمایا سورہ مائدہ میں وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُشْرِكُونَ أُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، کہ کہیں پہ ظالم فرمایا، کہیں پہ کافر فرمایا، کہیں پہ فاسق فرمایا۔ تو گویا یہ اس کیفیت سے بچنا بہر صورت ضروری ہے کہ اللہ کے احکام کے مطابق ہم اپنی زندگی گزاریں، ہماری عدالتیں اللہ کے حکم کے مطابق فیصلے کر رہے ہوں، ہمارے باہمی معاملات اللہ کے حکم کے مطابق طے پا رہے ہوں، اور ہمارے تمام معاملات اللہ اور اللہ کے رسول کے احکام کی روشنی میں تشکیل پا رہے ہوں۔ اگر کسی معاشرے میں ایسا نہیں ہوتا اور ہم حکمران جو ہیں اس چیز کو اپنے ملک میں نافذ نہیں کرتے، تو اس کا نتیجہ اللہ کے رسول نے بتا دیا کہ معاشرے میں پھوٹ پڑ جاتی ہے، لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کچھ تو خون میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان ممالک میں اور اکثر مسلمان ممالک میں یہ کچھ تو خون جاری ہے، اور اس میں کس انداز میں خانہ جنگی کی کیفیت بھی موجود ہے، اور اسی طرح سے دشمنوں کی طرف سے بھی مسلمانوں کو آپس میں لڑا دیا گیا ہے، اور مسلمان آپس میں لڑ کر جو ہے وہ قتل ہو رہے ہیں۔ یہ کیفیت اسی صورت میں پیدا ہوئی کہ جب ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے حکموں سے دور ہٹے اور اس کی پیروی نہ کی جو اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم تھا، اور ہماری عدالتوں نے اس کے مطابق فیصلے نہیں کیے جو اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا تھا، تو اس کے نتائج ہم آج اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں توفیق دے کہ ایسے حکمران ہمارے ہوں کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کے احکام کو نافذ کرنے والے ہوں، اور معاشرے کو اور معیشت کو اور پورے عدالتی نظام کو اور پورے ملک کو اور سلطنت کو اللہ کے احکام کے مطابق چلانے والے ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد